नाज़रीन, पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम करने के लिए इस वक्त कुछ अहम पेशरफ्त हो रही हैं और ये भी बताया जा रहा है कि सऊदी अरब जो है पाकिस्तान में 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी करने जा रहा है। इसका क्या फ़ायदा होगा, इस सारे मामले को डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हारून शरीफ साहब, माहिर मुआशियात है। हारून शरीफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं, सऊदी फाल्कन विजन ग्रुप पाकिस्तान में 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी करने जा रहा है, क्या मुआशी लिहाज से पाकिस्तान को फ़ायदा होगा इसका? जी, ये प्रोजेक्ट तो बहुत फ़ायदेमंद है। बल्कि जब मैं हुकूमत में था 5-6 साल पहले, उस वक्त नेगोशिएट किया गया था। पाकिस्तान इंपोर्ट करता है बहुत सी चीज़ें जो हाइड्रोकार्बन लिंक्ड है। अगर यहाँ रिफाइनरी लग जाती है, नेफ्टा क्रैकर का प्लांट लग जाता है, तो पाकिस्तान की इंपोर्ट डिपेंडेंस कम हो जाती है। रिफाइंड ऑयल यहाँ बनना शुरू हो जाता है। तो ये तो हमारे लिए तो बड़ा नेसेसिटी प्रोजेक्ट है। सिर्फ ये है कि बहुत सालों से हम इसको कर नहीं पाए और हमने इसको तफसीलन वजूहात को देखना है, क्योंकि ये हुकूमत जो है उसको थोड़ा सा इसमें प्राइवेट सेक्टर के ग्रुप्स को लाना चाहिए जो इसको फास्ट ट्रैक पे पार्टनरशिप करके सऊदी ग्रुप के साथ आगे ले जा सके। सर, आप हमेशा ये बात करते हैं कि सरमायाकारी के लिए ज़रूरी है कि सरकारी जो सरमायाकार है उनसे बेहतर ये है कि प्राइवेट जो बिजनेसमैन हैं उनको राग़िब किया जाए। सर, ये आपने खुद अभी अपने पहले जवाब में भी गुफ्तगू की कि इस तरह के ऐलान तो हो जाते हैं लेकिन वो पाया तकमील तक मंसूबे नहीं पहुंच जाते। अब आप सर समझते हैं कि हमारे पास इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर है या वो तैयारियां मुकम्मल हैं? क्योंकि आप खुद भी पाकिस्तान और सऊदीया में बिजनेस ताउन के लिए बहुत काम कर रहे हैं। जी, यही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अगर हमने अपने पास्ट के एक्सपीरियंस से सीखा है तो हमें इमीडिएटली चाहिए कि पाकिस्तान के जो बड़े बड़े ग्रुप हैं ऑयल रिफाइनरी के बिजनेस में, ऑयल मार्केटिंग के अंदर, उनसे बात करें, उनका कंसोर्शियम बनाएं, जिस तरह हमने पीआईए की प्राइवेटाइजेशन में बनाया, उनको सामने लाएं और सरकार जो है वो फास्ट ट्रैक करे एसआईएफसी के जरिए और ज़मीन की कीमत को कम करने के लिए लॉन्ग टर्म लीज पे दे। इस तरह फिर इस प्रोजेक्ट का रिटर्न जो है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पर चला जाएगा। अब मैंने रीसेंट फिजिबिलिटी तो नहीं देखी, सऊदी अरब तो तकरीबन 5 दफ़ा अपनी विलिंगनेस शो कर चुका है। दूसरा है एरिया बलूचिस्तान में है, उसके सियासी और सिक्योरिटी के चीज़ों को बहुत केयरफुली देखना पड़ेगा ताकि ये प्रोजेक्ट के अंदर डिलेज ना आए। तो ये अब हुकूमत को एक इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल्स की टीम बना के इन सारे चीज़ों पे काम शुरू कर देना चाहिए। अच्छा सर, इसमें क्योंकि पाकिस्तान का मेन इशू और सबसे बड़ी इंपोर्ट तो ऑयल की है, ये फरमाइएगा कि जो ये हमारे यहाँ बात हो रही है कि रिफाइनरी अपग्रेडेशन के लिए खलीजी सरमायाकारों को मुद्दई किया जाए, तो क्या सर आप समझते हैं कि इससे वाकई ही हमारा मसला हल होगा तवानाई का? कीमत का मसला ठीक होगा जी, क्योंकि देखिए हमारे पास डीजल की रिफाइनिंग की कैपेबिलिटी है, हमारे पास क्रूड ऑयल की रिफाइनिंग की नहीं है, और उसके जो बाय प्रोडक्ट्स बनते हैं हम उनको भी इंपोर्ट करते हैं। दूसरा, इसके अंदर एक सियासी नुक्ता है कि क्या ये रिफाइनरी अगर कल को ईरान भी तेल बेचता है तो उस तेल को भी रिफाइन करेगी कि सिर्फ खलीज के तेल के ऊपर फोकस करेगी, क्योंकि कंपटीशन बढ़ जाएगा। इसलिए पाकिस्तान को यही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि इसको शुरू कर देना चाहिए बजाय इसके कि हम बहुत सारे रिस्क्स को देखें, क्योंकि हमारी डिपेंडेंस इतनी ज़्यादा है इंपोर्टेड पर। ये हमारा तवानाई का मसला नहीं हल करेगा, उसकी कीमत के ऊपर और इंपोर्ट बिल को कम करने में यकीनन मदद करेगा। अच्छा सर, अब जब हम स्कूल में पढ़ते थे सर, तो उस वक्त आरसीडी के बड़े चर्चे होते थे और कि पाकिस्तान, ईरान और तुर्की जो है वो मिलके इस पे काम करेंगे। अब सर जो तेहरान इस्तांबुल फ्रेट रेल लिंक की बहाली की बात हो रही है, तो क्या आप समझते हैं कि इससे पाकिस्तान, तुर्की और खित्ते में वाकई ही तजारत पर को मुस्बत असर होगा? जी देखिए, ये लिंक तो बहुत देर से बात हो रही है। टू बी ऑनेस्ट, हमें किसी ने ईरान को ट्रांजिट यूज करके तजारत करने से मना भी नहीं किया। देखिए ना, ईरान के साथ डील मुश्किल थी बिकॉज ऑफ सैंक्शंस, लेकिन टर्की के साथ तो हम तजारत ईरान के थ्रू कर सकते थे। मैंने बहुत साल इस पे काम किया जब मैं वर्ल्ड बैंक में था। एक तो जो रेल का ट्रैक है, उसका जो ट्रैक का साइज होता है, वो तुर्की में इंजन का साइज फर्क यूज होता है या पाकिस्तान में फर्क यूज होता है, तो उसको ठीक करने की जरूरत है।
زیادہ امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ ٹریڈ کریں گے کیا. تو ہمیں ایک پالیسی بنانی ہے کہ ہم چیزیں ایسا نہ ہونا کہ ہم ساری چیزیں امپورٹ کرنے لگ پڑیں کہ ترکی اور ایران کو ہم کیا بیچ سکتے ہیں. ایران پہ ابھی بھی سینکشنز ہیں, لیکن اگر یہ لنک کھلتا ہے تو اور ہم کوئی سستی اور کوالٹی چیزیں, ٹیکسٹائل ہماری ہے, فوڈ تو ہم نہیں بیچ پا رہے, فوڈ ہمارے پاس سرپلسز نہیں ہیں. کین وی سینڈ سم انجینئرنگ گڈ, لیکن ٹرکی انجینئرنگ میں بھی اچھا ہے. سو فارماسیوٹیکل کوڈ بی اندر ون. تو یہ ٹریڈ تو اچھی چیز ہے, لیکن اس کے اندر آپ پھر ذہن میں رکھیے کہ یہ لنک بھی بلوچستان کے تھرو ہی آئے گا, جس کے اندر ابھی انڈسٹری بھی کم ہے اور ٹریڈنگ کا انفراسٹرکچر بھی نہ ہونے کے برابر. بالکل سر, مؤثر پالیسیز اور انٹیگریٹڈ پلاننگ جو ہے اس کی ضرورت ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم کے تیل و گیس شعبے میں ڈیجیٹل نظام فعال کرنے کے حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو ناجائز جو منافع خوری ہے اس کے خاتمے میں یہ کس حد تک مددگار ثابت ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیں, اس کے 3 سٹیپس ہیں. پہلا سٹیپ یہ درست ہے کہ ٹرانسپیرنسی لائی جائے, کنزیومر کو پتا چلے کہ آئل کتنے قیمت پہ آ رہا ہے, کہاں کتنے پیسے لگ رہے ہیں, آئل مارکیٹنگ کا شیئر کیا ہے, ڈسٹریبیوشن میں ملتا کیا ہے, ٹیکس کیا ہے, کیونکہ اس کے اوپر بہت ابہام ہے اور لوگوں میں کانفیڈنس ایروڈ ہوتا ہے. سو یہ ٹرانسپیرنسی سٹیپ 1 ہے. سیکنڈ سٹیپ ہے کہ قیمتوں کو ڈی ریگولیٹ کرنا پڑے گا حکومت سے, دنیا میں باقی کی طرح, کیونکہ حکومت کا ایک سیاسی نقطہ آ جاتا ہے جب بھی آپ نے قیمتیں متعین کرنی ہے, چاہے تیل مہنگا ہو سستا ہو, کیونکہ حکومت کا ویسٹڈ انٹرسٹ پیٹرولیم لیوی کا بھی ہے. تو یہ آہستہ آہستہ حکومت کو, جیسے ہم نے ٹیلی کام کو اوپن کیا ہے, اس سیکٹر کو بھی اوپن کرنا پڑے گا, ورنہ یہ, لیکن ٹرانسپیرنسی کو میں سپورٹ کرتا ہوں. اچھا سر, میں واپس اپنے پچھلے سوال کی طرف آؤں گا. یہ فرمائیے گا کہ پوری دنیا میں سر فریٹ کے لیے اور کارگو کے لیے ٹرینز استعمال کی جاتی ہیں, کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اگر واقع ہی ہم چھوٹے چھوٹے جو ایشوز ہیں ان کو حل کر کے فریٹ لنک بحال کر لیں تو تجارت کے نئے راستے کھل جائیں گے؟ جی میں تو آپ کے پروگرام میں بھی پہلے کہہ چکا ہوں کہ پاکستان ایک واحد ملک ہے جس کی ساری تجارت انٹرنل بھی, جو صوبوں کے مابین ہے, کراچی سے پشاور تک ہے, سڑکوں کے تھرو ہوتی ہے. جب آپ سڑکوں کے تھرو کرتے ہیں تو ڈیزل کا استعمال ہوتا ہے, آئل کا استعمال ہوتا ہے. ہمیں تو انٹرنل بھی, آپ کو یاد ہو ایک زمانے میں مال گاڑیاں چلا کرتی تھی, پھر وہ غائب ہو گئی. ہمیں تو انٹرنل بھی ٹرین پہ ٹریڈ کرنی ہے. اور دیکھیے, میں ایز این اکنامک پالیسی پرسن, پوری دنیا کے اندر جو ڈسٹنسز ہیں, پراکسیمٹی, وہ ایک کمپیریٹیو ایڈوانٹیج بن چکا ہے. چین کا سارا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پراکسیمٹی پہ بیسڈ ہے. اگر پاکستان ریل لنک بحال کر کے ٹریڈ شروع کرتا ہے تو نہ صرف وہ سستی ہے, بلکہ اس سے لوگوں کا جو ہے بارڈرز کو سیکیورٹی کے لینس کی بجائے تجارت کا لینس جو ہے وہ ایونچولی ٹیک اوور کرے گا. تو یہ تو ون ون ہے, اس میں کوئی دو باتیں نہیں ہیں. سر اب تو ترکیہ بھی $5 ارب کی سرمایہ کاری کرنے جا رہا ہے پاکستان میں, اور منصوبہ بھی جو ہے وہ تقریباً $5 ارب تجارت بڑھانے کا یہ منصوبہ ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو اس کا کس حد تک فائدہ ہو سکتا ہے؟ یہ جی لائٹر ٹون, یہ جو بھی صاحب لکھتے ہیں یا خبر دیتے ہیں, یہ پچھلے 10 سال سے 5 ارب کی بات کرتے ہیں. ان کو چاہیے کہ اپنے نمبرز کو ذرا ریئلسٹک کر لیں. دیکھیے, اس وقت منی سے زیادہ ہمیں مارکیٹس کو سٹڈی کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ ٹرکی کے اندر ان 5 چیزوں کی اتنے $ارب کی ڈیمانڈ ہے جس کی اتنی ہم میٹ کر سکتے ہیں. ایران اگر کھلتا ہے تو کیا چیزوں کی ضرورت پیش آئے گی. ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے ٹو فگر آؤٹ کہ کہاں پاکستان کا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج بنتا ہے, اور یہ منسٹری آف کامرس کو کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم وش لسٹ اناؤنس کرتے رہیں, کیونکہ پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. 90 ملین پاپولیشن ایران کی ہے, اس کے آگے ٹرکی ہے, یا اگر آپ یہاں سے چین میں اب کاشغر کے تھرو جاتے ہیں, کرگز اور تاجکستان سینٹرل ایشیا ہے. لیکن ہم کیا بیچیں گے؟ ہمارے پاس ورلڈ کلاس کیا چیز ہے جو ہمارے پاس قیمت بھی ٹھیک ہے اور کوالٹی بھی اچھی ہے؟ یہاں کام کرنے کی ضرورت ہے.